सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। क़यामत का दिन होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, हर बंदा हाय हाय की पुकार पुकार रहा होगा। नफ्सी नफ्सी नबियों के सामने, रसूलों के सामने, इमामों के सामने, क़यामत तक जितने लोग पैदा किए गए, जितने लोग तख्लीक किए गए, सब के सामने एकदम मेरा अल्लाह फरमाएगा सब्र करने वाले लोग खड़े हो जाए। एक छोटी सी जमात खड़ी हो जाएगी अल्लाह ताला का फरमान सुनकर कि सब्र करने वाले लोग खड़े हो जाएं। एक छोटी सी जमात खड़ी हो जाएगी। सुनो, उस वक्त अल्लाह ताला जाहो जलाल में होगा, एकदम फरमाएगा सब्र करने वाले लोग खड़े हो जाएं, साबिर लोग खड़े हो जाएं। एक छोटी सी जमात खड़ी हो जाएगी। जब खड़ी हो जाएगी मेरा अल्लाह ताला इनसे पूछेगा तुम हो सब्र करने वाले? जी मालिक हम हैं सब्र करने वाले। हालांकि मेरा अल्लाह जानता भी है यही हैं सब्र करने वाले लोग, लेकिन अल्लाह ताला इनको खुश करने के लिए कि आज मैं जाहो जलाल में हूँ, आज नफ्सी नफ्सी का दिन है, हाय हाय का दिन है, हर बंदा हाय हाय की पुकार पुकार रहा है। इनको खुश करने के लिए मेरा अल्लाह ताला इन्हीं से पूछेगा अच्छा तुम हो सब्र करने वाले लोग? जी मालिक हम हैं सब्र करने। अच्छा तुम लोगों ने किस तरह का सब्र किया? ये लोग कहेंगे मालिक जिंदगी में काफ़ी सारे मौके आए तेरी नाफरमानी करने के लिए, लेकिन हमने तेरी नाफरमानी नहीं की। मालिक दुनिया में ज़िंदगी में तेरे हुक्मों पर चलना बड़ा ही मुश्किल काम था, तेरे हुक्मों पर जम कर चलना बड़ा ही मुश्किल तरीन काम था, लेकिन हमने तेरे हुक्मों को नहीं तोड़ा, तेरे अहकामात की पैरवी करते रहे। इसलिए कि अगर हम मालिक के हुक्म को तोड़ डालें तो क़यामत के दिन मालिक को क्या मुंह दिखाएंगे। मालिक ज़िंदगी में तरह तरह की परेशानियां आईं, हमने परेशानियां झेली, हमने मुसीबतें झेली, हमने मुशक्क़तें झेली, लेकिन तेरे हुक्मों को नहीं तोड़ा। भूख से निढाल हो गए, सुबह को खाते थे शाम के लिए नहीं होती थी, शाम को खाते थे सुबह के लिए नहीं होती थी। भूख से निढाल हो गए थे, भूख से कमज़ोर हो गए थे, लेकिन किसी का हक नहीं मारा, किसी का हक नहीं खाया। भूख से निढाल होकर भी, कमज़ोर तरीन होकर भी मालिक हमने तेरी नमाज नहीं छोड़ी, तुझे सजदा करना नहीं छोड़ा, अपने आप को बचाया, तेरे हुक्मों पर जम कर चलते रहे। मालिक कोई बीमारी आती थी तो शुक्र पड़ा करते थे, कोई तकलीफ़ आती थी तो शुक्र पड़ा करते थे। मालिक कोई परेशानी आती थी तो शुक्र पड़ा करते थे। मालिक हमने किसी भी हाल में शुक्र का दामन नहीं छोड़ा, सब्र का दामन नहीं छोड़ा। दुनिया में तेरे होकर रहे, कभी झूठ नहीं बोला, कभी गीबत नहीं की, कभी किसी का हक नहीं खाया, किसी का हक नहीं मारा। भूख से निढाल हो गए, नमाज नहीं छोड़ी, तुझे सजदा करना नहीं छोड़ा। बस मालिक हमने इस तरह का सब्र किया है, मेरा मालिक खुश हो जाएगा। मेरा मालिक फरमाएगा लोगों, उस छोटी सी जमात को कहेगा ये सामने देख रहे हो जन्नत का दरवाज़ा, जन्नत का दरवाज़ा खुला है, चलो चलो जन्नत में चले जाओ, जल्दी जाओ जन्नत में चले जाओ। नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, हाय हाय की पुकार चारों तरफ पुकार रही होंगी। ये छोटी सी जमात उठेगी, दौड़ पड़ेगी जन्नत की तरफ, दौड़ती चली जाएगी। लेकिन मेरा अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा इनको रास्ते से रोक लो, इनसे दोबारा पूछो जन्नत में क्यों जा रहे हैं। इनको खुश करने के लिए, लोगों को इनका मकाम दिखाने के लिए, इनके इकराम के लिए। ये जन्नत के करीब ही होंगे, दरमियान में फरिश्ते रोक लेंगे। वो कहाँ जा रहे हो? ये कहेंगे एक साइड पे हो जाओ, हम जन्नत में जा रहे हैं। किससे पूछ के जा रहे हो? मालिक ने खुद आर्डर दिया है कि जाओ जन्नत में चले जाओ। अच्छा कौन सी खूबी की वजह से जा रहे हो? कहा हम सब्र करने वाले लोग, हमें ना छेड़ो, हम सब्र करने वाले लोग। तो जो लोग दुनिया में सब्र का दामन नहीं छोड़ते, उन लोगों का ये मकाम है कि वो बगैर हिसाब किताब में जन्नत में चले जाते हैं। है इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप जब मैदान करबला में जा रहे थे, जाते जाते आपने अपने प्यारे बेटे, बीमार बेटे हज़रत सैयदना ज़ैनुल आबिदीन को बुलाया, बेटा इधर, बेटा आ गए। जी अब्बा हुजूर। फरमाया बेटे मैं मैदान करबला में जा रहा हूँ, पता नहीं लौट कर आऊँगा या नहीं आऊँगा, पर बेटे जाते जाते मैं तुम्हें 4 नसीहतें दे के जाता हूँ। उनमें से एक अहम नसीहत है बेटे, अगर दुनिया व आखिरत में कामयाब होना चाहते हो, अगर दुनिया व आखिरत में इज्जत चाहते हो, दुनिया व आखिरत में मकाम चाहते हो, अगर तुम चाहते हो कि क़यामत के दिन तुम बगैर हिसाब किताब में जन्नत में चले जाओ, तो मेरी इन 4 नसीहतों का दामन कभी न छोड़ना। पहली नसीहत फरमाया बेटे शुक्र का दामन न छोड़ना। दूसरी नसीहत फरमाया बेटे सब्र का दामन न छोड़ना। तीसरी नसीहत फरमाया बेटे नमाज का दामन न छोड़ना। चौथी नसीहत फरमाया बेटे कुरान का दामन न छोड़ना।
بیٹے صبر کا دامن نہ چھوڑنا. دیکھ میرے بیٹے تیرے باپ کے اوپر اتنے بڑے بڑے امتحانات آئے, تیرے باپ امام حسین کے اوپر اتنی بڑی بڑی آزمائشیں آئیں. سن میرے بیٹے, میں نے کڑیل نوجوان علی اکبر لٹا دیا اپنی آنکھوں کے سامنے, اور محمد قربان کر دیے اپنی آنکھوں کے سامنے, اصغر قربان کر دیا اپنی آنکھوں کے سامنے. بیٹے میں نے اپنا تن من دھن یہاں تک کہ رہنے والی جھونپڑی بھی مالک کے نام پر قربان کر دی. دیکھ میرے بیٹے تیرے بابے نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا. تم نے بھی اپنے بابے کے نقش قدم پر چلنا ہے, تم نے بھی حسین کے نقش قدم پر چلنا ہے, تم نے بھی صبر کا دامن نہیں چھوڑا. حضرت سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں, صابرین میں سے ہیں. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ بیمار ہو گئے, اتنے بیمار ہوئے جسم زخموں سے چور چور ہو گئے, چھلنی ہو گئے. جسم کے ہر ایک حصے کے اوپر دانے زخم, جسم زخموں سے چور چور ہے. دن کو سوتے نہیں, رات کو نیند نہیں آتی, لیٹ نہیں سکتے, لیٹتے ہیں تو درد ہوتی ہے, لیٹ نہیں سکتے, کھڑے ہو کر گزار دیتے ہیں. کافی عرصہ بیت گیا بیماری میں, کافی عرصہ گزر گیا بیماری میں. ایک دن ایسا آیا بیماری کا سورج ڈھل ہی گیا, بیماری چلی گئی. میرے اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو شفا عطا فرمائی. جب آپ کو شفا ملی تو آپ ایک دم ایکٹیو تندرست ہو گئے, صحت مند ہو گئے. زخم کیا, زخموں کے نشان بھی نہ رہے, اتنے صحت مند ہو گئے, موٹے تازے ماشاءاللہ. جب آپ صحت مند ہو گئے تو ایک دن کسی نے آپ سے پوچھ لیا, حضرت ایک بات تو بتائیں. کہا جی کون سی بات؟ کہا وہ بیماری کے دن اچھے تھے یا آج صحت کے دن اچھے ہیں؟ وہ بیماری کے دن اچھے تھے یا آج تندرستی والے دن اچھے ہیں؟ یہ سن کر آپ رونے لگ گئے. آپ رو کر فرمانے لگے, میاں اگر ایوب سے پوچھتے ہو وہ جو بیماری کے دن تھے نا وہ آج کے دنوں سے کافی اچھے تھے, آج کے دنوں سے کئی حصے اچھے تھے وہ جو بیماری کے دن تھے. کہنے لگے حضرت وہ بیماری کے دن تھے, آج تو الحمدللہ آپ صحت مند ہیں, تندرست ہیں. پھر میں میاں اب ذرا توجہ کیجیے گا. ایوب علیہ السلام فرمانے لگے, میاں جب میں بیمار تھا, جب میرا جسم زخموں سے چور چور تھا, چھلنی تھا, دن کو نہیں لیٹ سکتا تھا, سارا دن ایسے کھڑے گزر جاتا تھا. جب رات آتی تھی رات کو لیٹ نہیں سکتا تھا, لیٹتا تو جسم درد کرتا, زخم درد کرتے, لیٹ نہیں سکتا تھا. ساری رات دردوں میں گزر جاتی, سارا دن دردوں میں گزر جاتی, ساری رات تکلیف میں گزر جاتی. لیکن میں نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا, شکر کا دامن نہیں چھوڑا. مالک تو جس حال پہ راضی ہے تیرا ایوب بھی اسی حال پہ راضی ہے. جے سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چولہے ڈھاواں. ساری رات ایسے ہی کھڑا رہتا تھا. جب رات کا دوسرا پہر آتا تھا, جب تہجد کا وقت آتا تھا تو دردوں کی وجہ سے, تکلیفوں کی وجہ سے, ادھر سے میرے دل سے ایک آہ نکلتی تھی درد کی وجہ سے. جب ادھر سے آہ نکلتی تھی ادھر سے میرا مالک کہتا تھا, ایوب بتا تیرا کیا حال ہے. رات کے دوسرے پہر ہر رات میں میرا مالک مجھ سے میرا حال پوچھتا تھا. تو جب وہ کہتا تھا نا ایوب بتا تیرا کیا حال ہے, جب میں یہ آواز سنتا تھا میرے ایوب بتا تیرا کیا حال ہے, اس وقت وہ پچھلی 24 گھنٹوں والی جو تکلیفیں ہوتی تھی نا وہ دور ہو جاتی تھی, وہ جو مصیبتیں ہوتی تھی نا وہ دور ہو جاتی تھی. یہ جملہ سن کر ایک دم میں تندرست ہو جایا کرتا تھا, میرا بوجھ ہلکا ہو جایا کرتا تھا. میاں جب سے میں تندرست ہوا ہوں, جب سے میں صحت مند ہوا ہوں, آج تک میرے مالک نے مجھ سے میرا حال نہیں پوچھا. جوانو اللہ تعالیٰ پریشانیاں دے, اللہ تعالیٰ دکھ دے, اللہ تعالیٰ تکلیفیں دے تو صبر کا دامن کبھی نہ چھوڑو. خدا را صبر کا دامن پکڑتے رہنا, تم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے, آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤ.